अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जापान 10 ममालिक से 3,45,000 लोगों को वर्क वीज़ा के ऊपर जापान के अंदर लाना चाहता है, जिसके अंदर स्किल्ड, नॉन स्किल्ड, ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, कम पढ़े लिखे लोग या दरमियाने लेवल के जो लोग हैं जिनके पास तजर्बा कम है या जिनके पास एजुकेशन कम है या जिनके पास तजर्बा काफ़ी ज़्यादा है, एजुकेशन भी अच्छी है, तो जापान इन तमाम कैटेगरी को लोगों को लेके आना चाह रहा है। और इसमें स्पेशली 14 ऐसे सेगमेंट हैं, 14 ऐसे सेक्टर हैं जिसमें पाकिस्तानियों को लेकर जाएगा। तो इस वीडियो को 7 टॉपिक्स के अंदर तब्दील किया गया है। नंबर 1, जापान को इतने ज़्यादा आदमी लेने की ज़रूरत क्यों पड़ी। नंबर 2, जापान में माहाना तनख्वाह कितनी है। नंबर 3, जापान में रहने का खर्चा कितना है। अगर कोई पाकिस्तानी वहाँ पे जाके रहता है तो वो कमाएगा कितना और ख़र्चा कितना करेगा। नंबर 4, कौन से मुल्क हैं जहाँ से ये 3,45,000 लोग काम के लिए बुलाए जाएंगे। नंबर 5 पे पाकिस्तानियों के लिए कौन से ऐसे 14 शोबे हैं जिनके अंदर जापान पाकिस्तान से लोगों को लेगा। नंबर 6, जाने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। जो वर्कर जापान जाएंगे उनका क्राइटेरिया क्या है, किस क्राइटेरिया के लोग होंगे तो जापान उनको इनवाइट करेगा, जापान उनको वर्क वीज़ा देगा। नंबर 7 पर ऐसे कौन से कागजात हैं जो जापान में वर्क वीज़ा हासिल करने के लिए ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम ये तमाम टॉपिक्स डिटेल से बयान करने वाले हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा तो आपको तमाम तफसील बड़ी अच्छी तरह से समझ आ जाएगी और हो सकता है जापान जाने वाले वो शख्स आप भी हो। तो अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके और मुझे उम्मीद है ये चैनल आपकी ज़िंदगी बदल देगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जापान इतने लोगों को क्यों बुला रहा है। जापान 3,45,000 लोगों को क्यों लेकर आना चाह रहा है। तो जैसा कि आपको इल्म है, वर्ल्ड वार 2 के बाद जापान ने सिर्फ़ और सिर्फ फोकस किया कि उन्होंने तरक्की करनी है। तो तरक्की अगर किसी भी मुल्क ने करनी हो तो उसकी जो रीढ़ की हड्डी होती है वो उसकी यंग जनरेशन होती है। लेकिन जापान के साथ अब मसला थोड़ा सा उल्टा है, क्योंकि नौजवानों की यहाँ पे कमी है। ज़्यादातर लोग 50 साल से ज़्यादा उम्र के हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हर 5 में से तकरीबन एक आदमी 70 साल से ज़्यादा उम्र का है। तो जापान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसमें ज़्यादा उम्र के लोगों की तादाद ज़्यादा है और यंग लोगों की तादाद कम है। तो चूँकि यहाँ पे नौजवान लोगों की कमी हो रही है, इस वजह से जापान अब दूसरे ममालिक से वर्कर बुलाना चाहता है ताकि अपनी इकॉनमी को बूस्ट कर सके और अफरादी क़ुव्वत को बाहर से लाए ताकि वो इनकी इकॉनमी के अंदर अपना किरदार अदा कर सके। आपको बताते चलें कि जापान ने बाहर से वर्कर्स लाने का फ़ैसला अप्रैल 2019 में किया, जिसके इवज़ जापान सबसे पहले सेमी स्किल्ड और स्किल्ड लोगों को बुलाएगा, जिसमें पहला जो वर्क वीज़ा होगा वो 5 साल का होगा। अगर आपके पास किसी भी फील्ड में कोई थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस है, कोई सर्टिफिकेट मौजूद है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो सकते हैं। ये तमाम डिटेल आगे वीडियो में बताऊँगा, तो आप वीडियो को भी एंड तक देखिएगा ताकि आप ये तमाम चीज़ें जान सकें। तो जापान सेमी स्किल्ड लोग या जिनके पास कोई ज़्यादा स्किल नहीं है उन लोगों को पहले वर्क परमिट या वर्क वीज़ा जो है वो 5 साल का देगा, और जो स्किल्ड लोग हैं, हाईली प्रोफेशनल हैं, उनको डायरेक्टली जो है वो 10 साल का वीज़ा देगा। एक और बात बताता चलूँ, जापान 5 साल का अगर आप वीज़ा हासिल कर लेते हैं वर्क वीज़ा और इसके बाद अगेन आप 5 साल का वीज़ा हासिल कर लेते हैं तो आप जापान के अंदर PR लेने के एलिजिबल हो जाएंगे। पहले 5 साल में आप विद फैमिली नहीं जा सकते, आप सिर्फ जाके काम करेंगे, और जो दूसरा 5 साल का वीज़ा लगेगा उसके लिए आप अगर अपनी फैमिली को भी लेकर जाना चाहते हैं तो आपको अलाउड होगा। तो जो स्किल्ड प्रोफेशन के अंदर जाएंगे उनको डायरेक्टली 10 साल का वीज़ा मिलेगा, और उनको ये भी अलाउड होगा कि अगर वो अपनी फैमिली के साथ जाना चाहते हैं तो वो भी जा सकते हैं। अगर हम जापान की इनकम की बात करें तो जापान 1 घंटे का तकरीबन 1500 से 1800 यन देता है, जिसका तकरीबन जो है अगर हम अपने रुपीज़ के अंदर, पाकिस्तानी रुपीज़ के अंदर या इंडियन रुपीज़ के अंदर इसका हम कन्वर्ट करें तो आप 3 से 4 लाख रुपया माहाना कमा सकते हैं।
اگر آپ جاپان کے اندر کام کرتے ہیں بالکل نارمل قسم کا، بالکل لوور لیول سے، تو اس کے باوجود آپ 3 سے 4 لاکھ بڑے آرام سے جاپان کے اندر کما سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ خرچہ کتنا ہوتا ہے۔ جب آپ وہاں پہ رہتے ہیں، آپ کا ایک نارمل کھانا پینا اور آپ کی لائف کیسے گزرتی ہے، کتنا خرچہ ہوتا ہے۔ تقریباً آپ یہ سمجھیں اگر آپ 4 لاکھ روپیہ کما رہے ہیں تو آپ تقریباً جو ہے 1 لاکھ روپیہ وہاں پہ خرچ کریں گے، 3 لاکھ روپیہ آپ کی بچت ہے۔ تو اگر ہم اس کو جاپانی ین میں بات کریں تو آپ تقریباً 70-80 ہزار ین کے اندر ایک نارمل لائف جاپان کے اندر گزار سکتے ہیں۔ تو جاپان ایکسپینسز کے حوالے سے بھی زیادہ مہنگا نہیں ہے، بلکہ انکم کے لیے یہ ایک بہترین ملک ہے۔ نمبر 4، جاپان کن ملکوں سے یہ افرادی قوت لے رہا ہے؟ پاکستان، میانمار، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، کمبوڈیا، منگولیا، چائنا، نیپال، یہ ملک شامل ہیں۔ تو ان سے یہ ساری افرادی قوت لینا چاہ رہا ہے۔ ان کی گورنمنٹ کے ساتھ معاہدہ بھی ہو چکا ہے کہ آپ ہمیں افرادی قوت مہیا کریں تاکہ آپ کے لوگوں کے لیے بھی یہ بہتر ہو سکے، آپ کی اکانومی کے لیے بہتر بھی ہو سکے، اور یہ لوگ جاپان کی اکانومی کے اندر بھی اپنا کردار ادا کر سکیں۔ نمبر 5 پہ اگر ہم بات کریں کہ پاکستانی لوگ کس سیکٹر کے اندر وہاں پہ جا سکتے ہیں، پاکستان کو کس سیکٹر کے لیے چوز کیا گیا ہے، تو نمبر 1 پہ ریسٹورنٹس، کیفے، ہوٹل، نمبر 2 پہ کنسٹرکشن، اور نمبر 3 پہ بلڈنگ میٹیریل، اسی طرح ایگریکلچر، فوڈ اینڈ بیوریجز، ہاسپٹل، پیرامیڈکس، اور اس کے ساتھ میٹیریل پروسیسنگ کی جتنے بھی وہاں پہ یونٹس ہیں اس کے لیے شپ بلڈنگ، فشری، آٹوموٹیو، یہ جو گاڑیاں شاڑیاں بنتی ہیں ان کے پارٹس بنتے ہیں وہاں پہ، اس کے ساتھ انڈسٹریل مشینری جو بڑی بڑی مشینریاں بنتی ہیں، اس کے ساتھ الیکٹریکل، الیکٹرانکس اور فشری، یہ تمام شعبے ہیں۔ اس کے اندر سکلڈ لوگ بھی چاہیے، انسکلڈ بھی چاہیے، ہائیلی پروفیشنل بھی چاہیے، اور درمیانے درجے کے بھی چاہیے۔ تو یہ تمام شعبے جو ہیں یہ پاکستانیوں کے لیے اسپیشل ہیں۔ تو وہ پاکستانی جو ان فیلڈ سے آلریڈی تعلق رکھتے ہیں، جن کا ان فیلڈ سے تعلق ہے، جن کا اس فیلڈ کے اندر ایکسپیرینس ہے، ان کے لیے بہترین اپرچونٹی ہے۔ لیکن اگر وہ لوگ جن کے پاس کوئی سکل نہیں ہے یا بالکل نارمل ہے، نہ ہونے کے برابر، تو آپ لوگوں کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگ بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، چونکہ جاپان سکلڈ، انسکلڈ، سیمی سکلڈ، یہ تینوں کیٹیگری کے اندر دوسرے ملکوں سے لوگوں کو لے رہا ہے۔ تو آپ اگر ان فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو ان کام کی تھوڑی سی بھی نو ہو موجود ہے، تو آپ جاپان جا سکتے ہیں اور ایک اچھی خاصی انکم کما سکتے ہیں۔ تو نمبر 6 پہ بات کرتے ہیں کہ اس کی ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے۔ تو اس کی ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا میں اگر آپ کے پاس ریلیونٹ ایکسپیرینس ہے، ریلیونٹ ڈگری ہے، ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں بھی ہے پھر بھی کام چلے گا۔ لیکن ایک چیز، آپ کو جاپانی زبان آنی چاہیے تاکہ آپ بول چال سکیں، آپ وہاں پہ کام کر سکیں۔ اگر آپ جاپانی زبان سیکھ لیتے ہیں تو آپ بڑی اچھی طرح سے وہاں پہ جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ اب تو جدید دور ہے، آپ یوٹیوب سے بھی جاپانی زبان سیکھنے کی کوشش کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ کوئی ادارہ آپ اپنے قریب دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ آپ جاپنیز لینگویج کو سیکھ سکتے ہیں۔ کم از کم اگر آپ 6 ماہ جاپنیز لینگویج کو سیکھیں گے تو آپ ایک نارمل بول چال کے لیے، چیزوں کو سمجھنے سمجھانے کے لیے آپ کو زبان آ جائے گی اور آپ ایلیجیبلٹی کے اندر بالکل فٹ بیٹھیں گے۔ نمبر 6 پہ ہے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا۔ اگر آپ جاپنیز لینگویج کو سیکھ لیتے ہیں، چاہے آپ یوٹیوب سے سیکھتے ہیں، چاہے آپ کسی ادارہ سے سیکھتے ہیں، تو اگر آپ کو جاپنیز لینگویج اتنی آتی ہے کہ آپ اپنی بات سمجھا بھی سکیں اور دوسرے کی سمجھ بھی سکیں، جو ورکنگ نالج ہے، تو بس یہی آپ کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس ریلیونٹ فیلڈ کا کوئی ایکسپیرینس ہے، ڈگری ہے، یہ آپ کا پلس پوائنٹ ہے۔ اگر نہیں بھی ہے تو پھر بھی آپ جاپنیز ورک ویزا کے لیے ایلیجیبل ہے۔ اور نمبر 7 اور آخری آپ کو جو درکار ہے، آپ کا پاسپورٹ، وہ آپ کے پاس ویلڈ ہونا چاہیے، اور آپ کے سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ پراپر آپ کے اٹیسٹڈ ہونے چاہیے ریلیونٹ اداروں سے، جس میں موفا ہے، جس میں HEC ہے، آپ کی یونیورسٹی ہے، بورڈ ہے، یہاں سے آپ کے ڈاکومنٹس کلیئر ہونے چاہیے۔ اگر آپ کے پاس جاپنیز لینگویج کا کوئی سرٹیفکیٹ ہے تو یہ پلس پوائنٹ ہے۔ اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو یہ تمام ڈیٹیل ہیں۔ آپ کے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے۔ اگر آپ جاپان جانا چاہتے ہیں تو جاپان
पहली दफ़ा इतने ज़्यादा लोगों को इनवाइट कर रहा है काम के लिए, 3,45,000। तो ये कोई छोटी जो तादाद नहीं है। अगर आप थोड़ा सा एफर्ट करें, अगर आप इस प्रोसीजर को अडॉप्ट करें तो आप भी जापान जा सकते हैं और एक अच्छी खासी अमाउंट अर्न कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है या इसने आपको थोड़ा सा भी हेल्प किया है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि दूसरों का भी फ़ायदा हो सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।